अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्रोग्राम कुरानी वाक़यात में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज का हमारा जो वाक़या है वो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के लिए क़ुरबान करने का वाक़या। ये वाक़या कुरान करीम में सूरह साफ़ात में इरशाद फरमाया गया है। वाक़या ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने ख्वाब में हुक्म दिया कि अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के लिए क़ुरबान कर दें। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब ये हुक्म मिला तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम फौरी तैयार हो गए कि अपने बेटे को अल्लाह के लिए ज़बह कर दें। तो जब वो दिन आ गया जिस दिन ज़बह करना था, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी ज़ौजा से कहते हैं कि बेटे को तैयार करो। तो हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम अपने बेटे को तैयार करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम को लेकर जाते हैं और इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि ऐ मेरे बेटे, अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं आपको ज़बह करूं। तो इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जब ये बात सुनी कि अल्लाह का हुक्म है कि मेरे वालिद मुझे ज़बह कर दें, तो उस वक्त इस्माईल अलैहिस्सलाम का जवाब सुनिए। इस्माईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी के बेटे हैं, नबी के बेटे हैं और ख़ुद भी नबी हैं, और जवाब आपका देखिए, एक नबी का जवाब कितना प्यारा होगा। तो इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ मेरे वालिद, अल्लाह ने आपको जो हुक्म दिया है आप वो कीजिए, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे। जब बेटे का ये जवाब सुना तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत खुश हो गए और आप अपने बेटे को ज़बह करने के लिए चले गए। शैतान आया और आकर शैतान ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भड़काने की कोशिश की, वरगलाने की कोशिश की और कहा कि क्या कोई बाप अपने बेटे को ज़बह कर सकता है। और कई तरीक़े से शैतान ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भड़काने की कोशिश की, लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसकी एक नहीं मानी। फिर वो शैतान हज़रत हाजरा के पास आया और आकर कहने लगा कि बेटा कहाँ है। तो कहा वालिद के साथ गया है। तो उन्होंने कहा कि वालिद ज़बह करने वाले हैं, इस्माईल अलैहिस्सलाम के वालिद इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़बह करने वाले हैं। तो उस वक्त हाजरा अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या कोई बाप अपने बेटे को ज़बह कर सकता है। तो शैतान ने कहा कि ये अल्लाह का हुक्म है। जब अल्लाह का हुक्म है ये सुना तो हाजरा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह के हुक्म पर एक क्या, अगर 100 इस्माईल भी होते तो मैं उनको भी ज़बह कर देती। देखिए किस खातून का जवाब है। वो खातून जब इस्माईल अलैहिस्सलाम को प्यास लगी थी तो उस प्यास को बुझाने के लिए आप सफ़ा से मरवा, मरवा से सफ़ा चक्करें लगाई, तो अल्लाह को आपकी अदा इतनी पसंद आ गई कि जब तक ये चीज़ अदा नहीं करते, ये अदा को अदा नहीं किया जाता, उस शख्स का उम्रा अदा नहीं होता। तो हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम की वो आदतें उम्रा में रखी गई, इतनी प्यारी ये अदा थी। तो आप अपने बेटे की प्यास को बुझाने के लिए सफ़ा से मरवा दौड़ लगा रही थी, कई मशक्क़तें कर रही थी, लेकिन जब सुना कि बेटे को अल्लाह ने हुक्म दिया, बेटे के लिए अल्लाह ने हुक्म दिया है कि ज़बह करे, तो आप फ़ौरी अल्लाह के लिए तैयार हो गई इस हुक्म को पूरा करने के लिए। फिर शैतान यहाँ पर भी फ़ेल हो गया तो इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास गया और जाकर कहने लगा कि वालिद आपको ज़बह करने के लिए ले जा रहे हैं। तो शैतान को इस्माईल अलैहिस्सलाम ने भी हरा दिया। फिर शैतान को कंकरियाँ मारी और आगे बढ़ गए। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़बह करना था, उस वक्त इस्माईल अलैहिस्सलाम ने वालिद से कहा कि ऐ मेरे वालिद, आप अपने आँखों पर पट्टी बांध लीजिए और मेरे चेहरे को ज़मीन की तरफ कीजिए। क्यों? ताकि आपको तकलीफ़ ना हो जाए, मेरा चेहरा देखकर आपको तकलीफ़ ना हो जाए, लिहाजा मेरे चेहरे को ज़मीन की तरफ कीजिए और अपनी आँखों पर पट्टी बांध लीजिए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ऐसे ही किया।
بیٹے کو زمین پر لٹایا اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لی اور بیٹے کی گردن پر چھری چلا دی۔ جب آپ نے چھری چلائی اس وقت جبریل علیہ السلام کو جبریل علیہ السلام اللہ کے حکم سے آئے اور اللہ اکبر کہتے ہوئے آئے، تو ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ میری قربانی قبول ہو گئی۔ تو جبریل علیہ السلام نے کیا کیا؟ جبریل علیہ السلام آئے، اسماعیل علیہ السلام کی جگہ دمبے کو رکھ دیا، مینڈھے کو رکھ دیا۔ تو اسماعیل علیہ السلام کی جگہ وہاں پر ابراہیم علیہ السلام نے مینڈھے پر چھری چلائی اور یہ سمجھ لیا کہ میرے بیٹے کی قربانی قبول ہو گئی، میرے بیٹے کے گردن پر میں نے چھری کو چلا دیا۔ جب پٹی کھول کر دیکھتے ہیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام دیکھتے ہیں کہ ان کے سامنے دمبا کٹا ہوا پڑا ہے، یعنی مینڈھا کٹا ہوا پڑا ہے، اور اسماعیل علیہ السلام پاس میں کھڑے مسکرا رہے ہیں۔ تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے لیے قربانی دی۔ ناظرین آپ غور کریں، ابراہیم علیہ السلام نے کس کی قربانی دی؟ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے لیے اپنے بیٹے کی قربانی کرنے کے لیے ریڈی ہو گئے تھے۔ ہم غور کریں کہ آج ہم جانور کی قربانی کرنے کے لیے ریڈی ہیں یا نہیں ہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ کئی لوگ قربانی واجب ہونے کے باوجود بھی قربانی ادا نہیں کرتے۔ کئی تو ایسے ہیں الحمدللہ کہ قربانی واجب نہ ہو تب بھی قربانی ادا کرتے ہیں، ایک شوق ہے، ایک ذوق ہے ان کا۔ لیکن کئی ایسے بھی موجود ہیں کہ قربانی واجب ہوتی ہے لیکن ہیلے بہانے کرتے ہوئے قربانی نہیں کرتے۔ تو ہمیں ایسا نہیں کرنا ہے۔ انبیاء علیہ السلام کو اللہ نے بڑی آزمائشوں میں ڈالا تھا، لیکن ہمارے لیے اتنی بڑی آزمائش نہیں ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کو بیٹا ذبح کرنے کے لیے کہا تھا، ہمارے لیے صرف مال سے جانور خرید کر جانور ذبح کرنا ہے۔ تو ہم قربانی کرنے میں پیچھے نہ ہٹیں اور قربانی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور قربانی ادا کریں۔ اور دوسری چیز، جب قربانی ادا کریں تو اس کے مسائل سیکھ کر قربانی ادا کریں۔ کیوں؟ پہلے تو ہمیں کرنا یہ ہے کہ قربانی اگر واجب، پہلے خود دیکھیں کہ قربانی واجب ہے یا نہیں ہے، اگر ہے تو قربانی ادا کریں۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ جب قربانی ہم کرتے ہیں تو مسائل سیکھ کر کریں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم قربانی کرتے ہیں لیکن ہماری قربانی ادا نہیں ہوتی۔ جیسے مثال کے طور پر کئی گھروں میں ایسا ہوتا ہے کہ پورے گھر والوں کی طرف سے ایک بکرا ذبح کرتے ہیں، تو اب یہ سمجھ لیتے ہیں کہ قربانی ادا ہو گئی، لیکن یہاں پر قربانی تو کی گئی لیکن کیا یہ قربانی ادا ہوئی؟ یہ قربانی ادا نہیں ہوئی۔ کیوں؟ اس لیے کہ قربانی جب کی جاتی ہے تو کسی ایک کی طرف سے کی جاتی ہے، یعنی ایک حصہ یا ایک بکرا کسی ایک انسان کی طرف سے کیا جاتا ہے۔ جب پورے انسانوں کی طرف سے، کئی انسانوں کی طرف سے، پورے گھر والوں کی طرف سے ایک بکرا ذبح کیا گیا تو اس سے کسی کی قربانی نہیں ہوگی۔ ہاں اگر ایسا کیا جاتا ہے کہ ایک بکرا گھر کے والد کی طرف سے ہے یا بیٹے کی طرف سے ہے یا ماں کی طرف سے ہے تو اس میں ایک شخص کی قربانی اس میں ادا ہو جائے گی۔ لیکن کئی گھروں میں یہ غلطیاں ہوتی ہے کہ ایک بکرا یا ایک حصہ پورے گھر والوں کی طرف سے لیا جاتا ہے، تو دیکھیں کیا اس میں قربانی ہوئی؟ نہیں ہوئی۔ اس طرح ہم اپنی قربانیوں کو ضائع بھی کر دیتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم بغیر علم سیکھے کہ قربانی ادا کرتے ہیں۔ تو کوشش یہ کریں کہ قربانی اگر ہم پر بن رہی ہے تو قربانی ادا کریں اور مسائل سیکھ کر قربانی کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔